बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज हम बात करेंगे फैमिली व्लॉग्स के हवाले से, और फैमिली व्लॉग्स में भी स्पेशली असद और निम्रा के व्लॉग्स के हवाले से, क्योंकि ज़ाहिरी बात है, आपको पता है ये टिकटॉक कर जोड़ा था जिन्होंने छोटी उम्र में शादी की थी, और इनकी शादी की वीडियो सामने आने के बाद ये लोग बहुत ज़्यादा वायरल हुए थे। जब ये वायरल हुए तो इन्होंने अपना यूट्यूब चैनल बनाया। टिकटॉक के इनके ऑलरेडी जो है फैंस थे। फिर उसके बाद इन्होंने कमाना शुरू किया, अच्छे खासे पैसे कमाए, और कुछ दिन पहले असद ने एक इंटरव्यू में ये कहा कि अब मैं आज के बाद अपनी बीवी को व्लॉग्स में नहीं लाऊंगा। वजह उन्होंने यही बताई कि मैंने यही सोचा कि इस्लाम हमें इन चीज़ों से मना करता है, और ज़ाहिरी बात है अगर हमने इस्लाम के ऊपर अमल पैरा होना है तो हमें अपनी फैमिलीज़ को इन चीज़ों में नहीं दिखाना चाहिए। कुछ लोगों ने ये कहा कि शायद उसने फ़हद मुस्तफ़ा की बात के ऊपर, जिसमें उसने ये कहा था कि जी जो व्लॉगर्स हैं वो अपनी फैमिलीज को दिखाकर पैसे कमाते हैं, उसके कहने के ऊपर ये सारा कुछ छोड़ दिया। लेकिन अब असद ने इस छोड़ने की एक और वजह भी बताई है कि वो क्यों निम्रा को अपने साथ व्लॉग्स में नहीं लाते। उसकी जो उन्होंने वजह बताई है वो बड़ी हैरान कुन है। उस वजह के हवाले से बात करेंगे। वो कहते हैं कि जी मुझे एहसास ही नहीं था कि लड़कों के जो ग्रुप्स हैं उनमें जो हमारा व्लॉग होता था वो हमारी वीडियोस को, जो जिसमें मेरी बीवी मेरे साथ होती थी, उसको किस नज़र से देखते थे, क्योंकि खुद भी लड़का है, उसको आइडिया है। और उसमें उसने ये भी कहा कि जी मैं खुद भी जब मेरी शादी नहीं हुई थी और हम लोग मुख्तलिफ फैमिली व्लॉग्स देखते थे, तो उसमें जो ख़वातीन होती थी, ज़ाहिर है हम जिस नज़र से उनको देखते थे या जिस तरह हम उनको देखते थे, तो मुझे ख्याल आया कि ज़ाहिरी बात है मेरी बीवी भी जब व्लॉग्स में आती है तो लोग भी उसे उसी नज़र से देखते होंगे। तो एक वजह जो व्लॉग्स छोड़ने की है, फैमिली व्लॉग्स, वो भी है। तो आज की इस वीडियो में ज़रा जो उसने इस तफसील बताई है, और साथ साथ जो फैमिली व्लॉग्स का हाल हो गया है हमारे मुल्क में, इस पे ज़रा बात करेंगे। तो आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, फेसबुक पेज को लाइक नहीं किया, तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें, और वीडियोस को लाइक और शेयर किया करें। फिर फेसबुक पेज को फॉलो करें। अपना फीडबैक जो है वो कमेंट्स की सूरत में ज़रूर दिया करें। बहरहाल जी, आपको पता है पाकिस्तान में होता यही है। हमारे यहाँ एक अनफॉर्चुनेट आप इसको कह सकते हैं, क्योंकि लोगों को पता चल गया कि यूट्यूब जो है वो इनकम देता है। फिर इनकम भी डॉलर्स में होती है, और जब डॉलर्स में इनकम होती है तो वो फिर अच्छी खासी इनकम हो जाती है अगर बेहतर है। फिर एक ट्रेंड चला हमारे मुल्क में फैमिली व्लॉग्स का। उसमें बड़े अच्छे लोग आए, फैमिली व्लॉग्स बड़े अच्छे तरीके से कर रहे हैं लोग। बाहर से भी कुछ ऐसे लोग हैं जिनको पाकिस्तान में फॉलो करके उनके फैमिली व्लॉग्स देखे जाते हैं। लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा गंद हो गया, और प्रॉपर गंद है हमारे मुल्क में। गंद इसलिए है, मैं इसलिए इस पे तनकीद कर रहा हूँ कि आप अपना अगर यूट्यूब खोल के देखें और उसमें अगर आप फैमिली व्लॉग्स में जाएं, तो ऐसी ऐसी खवातीन इस फील्ड में आ गई हैं और ऐसी ऐसी चीज़ें वो करती हैं, अल्लाह रहम करे, कि वो किसी तौर भी फैमिली व्लॉग्स नहीं होते। लेकिन क्योंकि वो कुछ ऐसे काम कर रही होती हैं, या वो कुछ ऐसा तरीक़ाकार अख्तियार कर रही होती हैं कि बहुत सारे लोग बहुत सारी वजूहात की वजह से उनको देखते हैं, और फिर ज़ाहिर बात है व्यूज़ आते हैं। जब व्यूज़ आते हैं तो फिर पैसे आते हैं, और फिर क्योंकि उनको इन चीज़ों से कोई सरोकार नहीं होती कि जी कोई उनका जिस्म देख रहा है, या उन्होंने कपड़े कैसे पहने हुए हैं, या वो क्या कुछ कर रही हैं, उनको इस चीज़ से कोई सरोकार नहीं होती। वो सिर्फ अपने व्यूज़ की खातिर मज़ीद बेहियाई की तरफ बढ़ती जाती, मज़ीद आगे बढ़ती जाती हैं, और फिर इतना कुछ होता है कि वो वैसे नाम तो उसका फैमिली व्लॉग्स ही होता है, या वो फैमिली के उसमें होती है, लेकिन वो बिल्कुल भी, मैं तो कहता हूँ कि फैमिली तो छोड़े, जवान लड़कों के देखने के भी काबिल नहीं होती। इस तरह की व्लॉग्स आपने भी देखे होंगे, मैं भी देखता हूँ, और अगर आप कहेंगे तो मैं उनके नाम भी ले सकता हूँ। कुछ इस किस्म की वीडियोस मैंने खुद हमारी नज़र से गुजरती हैं जब हम यूट्यूब को देख रहे होते हैं। यही मामला, ज़ाहिरी बात है, आपने देखा बहुत अच्छे-अच्छे लड़के लड़कियाँ इस तरह की व्लॉग्स कर रही हैं। ये निम्रा असद थे, ज़बरदस्त फैमिली व्लॉग्स करते थे। ज़ुल्करनैन और कंवल है, वो भी कर रहे हैं। अच्छा, बाहर के कुछ लोग हैं, मैं देखता रहता हूँ जब हम ये यूट्यूब की वीडियोस देख रहे हैं तो वो भी कर रहे हैं। शाहिद इदरीस वगैरह, और वो लोग तो खैर बहुत बड़े यूट्यूबर्स हैं, और उनके भी बड़े ज़बरदस्त फैमिली व्लॉग्स, और एक दो और भी हैं बरतानिया से कर रहे हैं। तो उनके फैमिली व्लॉग्स देखें, डक्की कर रहा है, डक्की भाई कर रहे हैं। तो फैमिली व्लॉग्स जो है इस तरह होते हैं, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा बेहियाई, कुरानियत और अजीब व गरीब किस्म की वीडियोस खवातीन ने, और स्पेशली ऐसी खवातीन ने जिनका फैमिली से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। ये जो स्पेशली कोई अजीब व गरीब किस्म के मुझे तो चीज़ें देखने को मिलती हैं यूट्यूब के ऊपर, जो खवातीन फैमिली व्लॉग्स के नाम पे पाकिस्तान में कर रही हैं। पैसे तो कमा रही हैं क्योंकि व्यूज़ आते हैं, और उनकी वीडियोज़ लोग देखते ही किसी और चक्कर में, क्योंकि उन्होंने जो थंबनेल लगाया होता है उसी से पता चल जाता है कि वीडियो के अंदर क्या कुछ होगा।
لیکن ظاہر ہے فیملی ولاگز کو خراب کرے۔ اب اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اسد اور نمرہ یہ دونوں ولاگز کر رہے تھے اور ویوز بھی بہت اچھے تھے اور پیسے بھی کما رہے تھے، لیکن اسد نے پھر یہ کہا، ابھی جو اس کا ریسنٹ آیا ہے، وہ کہتا ہے کہ جی ایک تو اس نے یہ کہہ دیا تھا کہ جی ویڈیوز بناتے بناتے اور دولت کماتے کماتے ہم اتنے اندھے ہو گئے تھے کہ اپنے مذہب اور اسلام اور خدا سے بھی دور ہو گئے تھے، اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ جی انہیں اس بات کی سمجھ ہی نہیں تھی کہ ان کی اہلیہ کی ویڈیوز دوسرے مرد کس نظر اور سوچ کے ساتھ دیکھ رہے ہوں گے۔ اسد نے کہا کہ اہلیہ کے ساتھ شیئر کی گئی ویڈیوز پر اگر ہزاروں کمنٹس بھی آتے تھے تو ہمیں ان ہی افراد کی نیت کا کمنٹ سے پتہ چلتا تھا جو کمنٹس کرتے تھے۔ اب آپ خود سوچیں، ظاہری بات ہے جو جس نظر سے ویڈیو دیکھتا ہے اسی نظر سے اس کے اوپر کمنٹ کرتا ہے، اور جب وہ کمنٹ کرتا ہے تو آپ کو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ دیکھنے والا اس ویڈیو کے بارے میں یا اس میں نظر آنے والی خاتون کے حوالے سے کیا سوچ رہا ہے اور کیا رائے رکھتا ہے، یا جو بھی اس کو آپ کہہ سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جی کمنٹس کرنے والے افراد کے علاوہ بھی لاکھوں افراد اور لڑکوں کے گروپ مل کر ان کی اہلیہ کے ہمراہ ویڈیوز دیکھتے ہوں گے اور انہیں ان کی نیت اور سوچ کا پتہ ہی نہیں ہوتا تھا۔ انہوں نے اعتراف کیا کہ شادی سے قبل وہ بھی اپنے لڑکوں کے گروپ میں بیٹھ کر اس طرح کے فیملی ولاگز کی ویڈیوز دیکھا کرتے تھے۔ اسد نے ایک بار پھر اس عزم کا اعادہ کیا کہ وہ اہلیہ کے ساتھ بالکل بھی ویڈیوز نہیں بنائیں گے۔ انہوں نے یہ بھی انکشاف کیا کہ ان کی اہلیہ کو ویڈیوز اور ولاگز بنانے کا کوئی شوق نہیں تھا، ٹک ٹاکر تو وہ تھی خاتون، اور وہ ان کی خاطر ویڈیوز اور ولاگز میں آتی تھی۔ انہوں نے ایک سوال پر بتایا کہ شادی کے وقت ان کی عمر 18 برس تھی، جبکہ ان کی اہلیہ اور ان کی عمر میں 1 سال کا فرق تھا، تاہم انہوں نے واضح نہیں کیا کہ اس کی بیوی کی عمر 1 سال کم ہے تو کتنی عمر کی تھی، یا زیادہ تھی یا بڑی تھی یا چھوٹی تھی، نہیں بتایا اس نے۔ بہرحال جی یہ آپ کو یاد ہوگا یہ 2020 میں ان کی شادی ہوئی تھی اور ان کی شادی کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی، اور انہوں نے پھر جو ہے ٹک ٹاک وغیرہ پہ پھر ان کا بیبی ہو گیا اور یہ سارا معاملہ چلتا رہا۔ تو بات ہے فیملی ولاگز کی۔ اسد اور نمرہ کا ظاہری بات ایک ریفرنس ہے کہ کس طرح انہوں نے فیملی ولاگز جو ہے اسد نے کرنا چھوڑ دیے ہیں، اور ابھی یہ سوچ رہا ہے کہ پتہ نہیں کیا کرے گا۔ بچے کو تو لے آتا ہے اپنے ولاگز میں اور جو ڈیلی روٹین کے ولاگز ہوتے ہیں وہ کر رہا ہوتا ہے، لیکن اب اس کی وائف نہیں آ رہی۔ بہت اچھی بات، ظاہری بات ہے ہر کسی کی اپنی ایک سوچ ہوتی ہے اور ہر کسی کا اپنا ایک طریقہ کار ہوتا ہے کام کرنے کا۔ اگر ان کو یہ خیال آ گیا کہ ان کو نہیں کرنی چاہیے تو بہت اچھا، ویری گڈ، ان کا اپنا ایک ڈیسیجن ہے۔ لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ کیے جا سکتے ہیں فیملی ولاگز۔ پروفیشنل لائف میں بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ظاہری بات ہے آپ بھی آ رہے ہوتے ہیں اپنی آپ کی اسکرین پہ، چاہے وہ سوشل میڈیا کی اسکرین ہو چاہے وہ نیشنل میڈیا کی اسکرین ہو، اور آپ کے گھر والے بھی آ رہے ہوتے ہیں، تو اس میں کوئی بری بات نہیں ہے۔ لیکن ظاہر ہے جس طریقے سے ہمارے ملک میں چیزوں میں گند بھر دیا جاتا ہے اسپیشلی، اور اس طرح کے فیملی ولاگز میں جس طرح کا گند دکھایا جا رہا ہے، لکھا ہوتا ہے اوپر کہ جی مائی ڈیلی ولیج روٹین، اور اس کے اوپر جب آپ کلک کرتے ہیں تو اس کے اندر جو ولیج کی روٹین ہوتی ہے وہ ٹھیک ہے، پاکستان کے دیہاتوں میں اسی طرح خواتین صبح اٹھتی ہیں، وہ منہ ہاتھ بھی دھوتی ہیں اور برش بھی کرتی ہیں اور پتہ نہیں کیا کچھ کرتی ہیں، لیکن جس طرح دکھایا جاتا ہے یا جس طرح کے کپڑے پہن کے یا جس طرح کی چیزیں کر کے جو ہے ویوز تو لے لیے جاتے ہیں، لوگ ویڈیو بھی دیکھ لیتے ہیں، شاید لوگ اس لیے بھی دیکھتے ہیں کہ گاؤں کی روٹین کیسے ہوتی ہے۔ جو ملک سے باہر بیٹھے ہوئے پاکستانی ہوتے ہیں یا ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو پاکستان کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، وہ ویڈیوز دیکھتے ہیں، کلک کرتے ہیں، اندر جو کچھ ہوتا ہے وہ نظر تو آ رہا ہوتا ہے کہ پاکستانی ہے، لیکن جو چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں اس کا جو ہے پاکستان کی کمیونٹی سے کوئی اتنا اچھا جو ہے امپریشن نہیں جاتا جس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں۔ اور اب اس میں ایسے لوگ بھی آ گئے ہیں، جیسے میں آپ کو شروع میں بتا چکا ہوں کہ اللہ معاف کرے، مطلب جس طرح کی چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں، تو بہرحال ہر چیز کے دو پہلو ہوتے ہیں، اچھا بھی ہوتا ہے برا بھی ہوتا ہے۔ اچھا یہ ضرور ہے کہ اگر آپ ٹھیک کام کریں، اچھا کام کریں، صاف ستھرا کام کریں، ویوز تو شاید تھوڑے کم آئیں گے، پیسے بھی تھوڑے کم آئیں گے، ظاہر ہے کیونکہ ڈالرز آتے ہیں لیکن تھوڑے کم ہو جاتے ہیں، تو لیکن یہ ہے کہ کم از کم بندے کو یہ سیٹسفیکشن ضرور ہوتی ہے کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں کم از کم وہ میں بالکل اپنے اس کے حساب سے ٹھیک کر رہا ہوں۔ لیکن ایسی چیزیں آ گئی ہیں کہ اب فیملی ولاگ کرنے سے پہلے بھی، جیسے اس اسد نے سوچ لیا ہے، لوگ سوچتے ہیں کہ اگر میں کروں گا تو جو لوگ دیکھنے والے ہیں، کیونکہ دیکھنے والوں پہ تو کوئی پابندی نہیں ہے، آپ ویڈیو کر کے ڈال دیتے ہیں یوٹیوب پہ، پھر جس کی مرضی دیکھتا رہے، ظاہر ہے، اور آپ ڈالتے بھی اسی لیے ہیں، پبلک کر دیتے ہیں ویڈیو کو۔ تو جو فیملی ولاگز کرنے والے کوئی سوچتا بھی ہے، کوئی بہتر فیملی والا، تو یہ سوچ کے میرے خیال سے چھوڑ دیتا ہے کہ جی جو حالات چل رہے ہیں اس میں فیملی ولاگز کیسے کیے جا سکتے ہیں۔ یہ اسد نمرہ کی سٹوری کو لے کر میرا مقصد فیملی ولاگز کے حوالے سے بات کرنا تھا، ظاہر ہے، اور اس کے اوپر تھوڑا سا یہ آپ کو بتانا تھا اور آپ کو دکھانا تھا کہ ہمارے ہاں فیملی ولاگز کا نام لے کر کس طرح لوگ پیسے کمانے کے لیے کیا کچھ کر رہے ہیں۔ اجازت انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ آپ اپنی دعا میں یاد رکھا کریں جی اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہوں۔
इसके खिलाफ साजिशें करने वालों को नस्ल-नाबूद करे, ज़ालिमों को इबरत का निशान बनाए, मज़लूमों को इंसाफ मिले। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी। बशर्ते ज़िंदगी इजाज़त दे। पाकिस्तान ज़िंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।